अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखे विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 उर्दू की और ये हिस्सा रुबाई का तीसरा और लास्ट चैप्टर है जिसको अमजद हैदराबादी ने लिखा है। तो आज हम इनकी जो 5 रुबाई है आपके सिलेबस में दिया गया है तो उसकी मुकम्मल तशरीह करने वाले हैं और ये भी जानेंगे कि रुबाई किसे कहते हैं बिल्कुल आसान लफ्ज़ों में। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं जिसका नाम आओ सीखे विद एके है और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीज़ें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। अमजद हैदराबादी, तो मैंने इनकी फ़ोटो भी इसी में ऐड कर दी ताकि आपको पता चले कि जो अमजद हैदराबादी थे वो दिखते कैसे थे। अब हम बात करते हैं कि रुबाई कहते किसे हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो रुबाई है ये एक रुबा लफ्ज़ है, इससे बना। रुबाई किससे बना? तो रुबा से बना और इस रुबा के माने होते हैं चार चार के। क्या होता है? चार चार के। रुबा के माने चार चार के होता है और इसी से हमारा रुबाई बना। तो हम इसको इसके डिफिनेशन में या समझने के लिए हम इसको कैसे कह सकते हैं कि रुबाई में 4 मिसरे होते हैं। मिसरा क्या होता है? मिसरा एक लाइन को बोलते हैं। ये बिल्कुल आसान लफ्जों में है। तो 4 मिसरा होता है यानी कि 4 लाइन होते हैं और इसका पहला, दूसरा और चौथा मिसरा जो होता है वो हम काफिया होता है। काफिया यानी आवाज, जो अल्फाज होते हैं वो मिलते जुलते अल्फाज होते हैं तो हम उनको क्या बोलते हैं? काफिया बोलते हैं। तो यहाँ पर पहला, दूसरा और चौथा जो मिसरा होगा वो हम काफिया होगा, यानी उसमें जो होगा काफिया वो सभी में पाया जाएगा। लेकिन जो तीसरा मिसरा होगा उसमें काफिया नहीं होगा, लेकिन कभी कभी हो भी सकता है। लेकिन ज्यादातर चांस क्या होता है? रुबाई में 4 मिसरे होते हैं और पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम काफिया होता है। जबकि कता जो हम लोगों ने पढ़ा था उसमें क्या था? उसमें दूसरा और चौथा मिसरा वो हम काफिया होता था, लेकिन यहाँ पर जो पहला मिसरा होता है वो भी हम काफिया होता है। तो ये पहचान करना होता है रुबाई की कि रुबाई है या नहीं है। और इसके जो चौथा मिसरा होता है ये सबसे ज्यादा जानदार होता है। और क्या होता है? ये पूरी रुबाई, जो रुबाई होती है उसकी रूह भी कहलाती है। कौन सा मिसरा? चौथा मिसरा हमारा। तो ये जो है अमजद हैदराबादी ने जो लिखा है, पहले हम इस रुबाई को पढ़ते हैं फिर उसके बाद इसकी तशरीह करेंगे। तो इसमें ये कहते हैं कि जंजीर दर अर्श हिलाता हूँ मैं, अल्लाह गनी कैसे बुलाता हूँ मैं, सजदा के बहाने दिल की बेताबी से, कदमों पे किसी के लौट जाता हूँ मैं। तो यहाँ पर जो हूँ मैं आया है तीनों बार, तो इस हूँ मैं को हम रदीफ कहते हैं। जिस तरह हम लोगों ने जब गज़ल पढ़ा था तब जाना था कि रदीफ और काफिया क्या होता है, तो इसमें भी आपके रदीफ पाया जाता है। और ये रदीफ क्या होता है? ये हूँ मैं जो होता है एक जैसे अल्फाज आते हैं और ये आखिर में आते हैं तो हम इनको रदीफ कहते हैं। और रदीफ से जो पहले आता है, जैसे यहाँ पर आया है हिलाता, फिर आया है बुलाता, फिर आया है जाता, यानी मिलते जुलते अल्फाज आते हैं तो हम इनको क्या कहते हैं? तब हम इनको कहते हैं काफिया। तो यहाँ पर रदीफ है और काफिया है, और काफिया तीसरा मिसरा अगर देखेंगे तो इसमें नहीं है। तो अब हम इसकी तशरीह करते हैं। तो तशरीह में आप लिखिए कि अमजद कहते हैं। ये जो अमजद हैदराबादी हैं इनका तखल्लुस है अमजद, तो इसलिए मैं यहाँ पर लिख रही हूँ कि अमजद कहते हैं, या आप ये ऐसा भी लिख सकते हैं कि शायर कहते हैं। तो अमजद कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तू बड़ा गनी है, गनी यानी कि तू बहुत देने वाला है। मैं अर्श के दरवाजे की जंजीर हिलाकर आखिर किसको बुलाता हूँ, बस मैं दिल की बेताबी से मजबूर होकर सजदा के बहाने अपने माबूद हकीकी यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कदमों में लौट जाता हूँ।
سجدہ کرنا یعنی انسان جب نماز پڑھتا ہے تو وہ سجدہ کرتا ہے. تو انسان جو مومن ہوتے ہیں, جو مسلمان ہوتے ہیں, وہ ایک دن میں 5 وقت کی نماز ان پر فرض بھی ہے. تو وہ سجدہ جب کرتے ہیں تو وہ اللہ رب العزت کے قدموں میں لوٹ جاتے ہیں. اس کے بعد دوسرا ربائی ہے جس میں یہ کہتے ہیں کہ خالق نے جنہیں دیا ہے زر دیتے ہیں. زر کیا ہے خدا کی راہ میں گھر دیتے ہیں. اپنا سرمایہ ہے رکوع و سجدہ. سامان نہیں رکھتے ہیں سر دیتے ہیں. تو یہاں پر بھی آپ پہچانیں گے تو دیتے ہیں اور پھر چوتھے مصرے میں بھی دیتے ہیں. اور اس کے بعد جو یہ آیا ہے قافیہ ہے زر, گھر اور سر. تو یہ ہمارا ربائی ہے. تو ہم اس کو ایسے پہچان بھی سکتے ہیں. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ امجد کہتے ہیں کہ اللہ نے جن لوگوں کو دولت سے نوازا ہے وہ خدا کی راہ میں دولت کے ساتھ ہی گھر بھی دیتے ہیں. بس انسان کا سرمایہ تو صرف رکوع اور سجود ہے. سجود یہ سجدہ کی جمع ہے. اگر دینے کو سامان نہیں ہے تو خدا کی راہ میں اپنا سر پیش کر دیتے ہیں, یعنی شہید ہو جاتے ہیں اللہ کی راہ میں. اس کے بعد تیسرا ربائی ہے جس میں یہ کہتے ہیں کہ ہم صحبت بے خرد پریشان رہا, نافہم کو سمجھا کہ پشیمان رہا. تعلیم سے جاہل کی جہالت نہ گئی, نادان کو الٹا بھی تو نادان رہا. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ امجد کہتے ہیں کہ کم عقلوں کی صحبت اختیار کرنے والے, صحبت اختیار کرنا یعنی کہ ان کے ساتھ رہنا, صحبت اختیار کرنے والے ہمیشہ پریشان رہتے ہیں, یعنی انہی کی طرح وہ بھی بن جاتے ہیں. بے وقوفوں کو سمجھانا بھی پشیمانی کے برابر ہے. جاہل اگر کتنی بھی تعلیم حاصل کر لے اس کی جہالت تب تک دور نہیں ہوتی جب تک وہ اچھے لوگوں کی صحبت سے فیضاب نہ ہو. یعنی اچھے لوگوں کے ساتھ میں رہنے سے انسان اگر جاہل بھی ہوتا ہے تو وہ سمجھ جاتا ہے, سمجھدار بن جاتا ہے. لیکن اگر کوئی سمجھدار ہے, اس کو بہت زیادہ عقل ہے, پھر وہ جاہلوں کے بیچ میں رہے گا تو اس کے اندر بھی جہالت آ جائے گی, کیونکہ صحبت کا بہت اثر پڑتا ہے. برعکس اس کے جاہل کسی نادان سے کم نہیں ہوتا. اس کے بعد اگلا اور چوتھا ربائی ہے جس میں یہ کہتے ہیں خود اپنی نگاہوں سے گرا جاتا ہوں, قطرہ سا زمین میں سما جاتا ہوں. احباب میرے دفن کی کیوں فکر میں ہیں, میں شرم گناہ سے خود گڑا جاتا ہوں. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ امجد کہتے ہیں کہ میں گنہگار انسان خود اپنی نگاہوں میں گرا جاتا ہوں اور ایک قطرے کی مانند زمین میں سما جاتا ہوں. میرے احباب مجھے دفن کرنے کی زحمت کیوں اٹھائیں, میں تو خود شرم سے گناہوں کے بوجھ تلے دبا جاتا ہوں. اس کے بعد اگلا اور پانچواں اور یہ لاسٹ بھی ہے یہ ربائی جس میں یہ کہتے ہیں امجد حیدرآبادی کہ بے خود رہوں تو وہ قریں آتا ہے, پردہ ہی میں وہ پردہ نشیں آتا ہے. وہ جب آتا ہے میں نہیں رہتا ہوں, میں جب رہتا ہوں تو وہ نہیں آتا. یعنی جب وہ آتا ہے تب میں ہوش میں نہیں رہتا اور جب میں ہوش میں رہتا ہوں تو پھر وہ چلا جاتا ہے. تو اس کی آپ تشریح کریے اور تشریح میں لکھیے کہ امجد کہتے ہیں کہ انسان اگر بے خودی کی راہ اختیار کر لے تو اللہ رب العزت اس کے قریب آتا ہے, یعنی پردے ہی میں اس پردہ نشیں کا دیدار ہوتا ہے. بس جب وہ آتا ہے تو میں بے خودی میں کھو جاتا ہوں اور جب میں ہوش میں آتا ہوں تو وہ رخصت ہو جاتا ہے, یعنی چلا جاتا ہے. کس کی بات ہو رہی ہے؟ اللہ رب العزت کی بات ہو رہی ہے. تو اس طرح آج ہم لوگوں نے جانا کہ یہ جو ربائی ہے جس کو امجد حیدرآبادی نے لکھا ہے تو اس کی مکمل تشریح ہمیں کیسے کرنی ہے, اور یہ بھی سیکھا کہ ربائی کسے کہتے ہیں, ہم اس کو کیسے پہچانیں اور یہ کس لفظ سے نکلا. تو اگر آپ اس کی PDF لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے ٹیلی گرام چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں جس کا نام آؤ سیکھیں وتھ AK ہے, اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا. تو آپ وہاں سے ڈائریکٹ جوائن کر اس PDF کو بالکل فری لے سکتے ہیں. آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں پسند آئی ہو اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل ہو. اگر پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کریے اور
اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں، اور جو بھی دوست آپ کے انٹر میں ہیں اور انہوں نے آپشنل سبجیکٹ اگر اردو لیا ہوا ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجیے۔ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے۔ تھینک یو، ہمیشہ خوش رہیے۔